बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी पार्ट 32। अल बाबे का मैदान, जिसके एक तरफ दूर दूर तक रेगिस्तान फैला हुआ था और दूसरी तरफ नखलिस्तान की हरियाली थी, एक अजीब चोट पड़ते ही शाह यरूशलेम ने अपने लश्कर के तीनों हिस्सों यानी मेमना, मेसरा, कल्ब को आगे बढ़ने का हुक्म दिया। हर सवार 3 तरह के असलहे से लेस होता था, तीर कमान, नेजा और शमशीर। जब तक दोनों लश्कर एक दूसरे से दूर रहते उस वक्त तक तरकश और कमान का इस्तेमाल होता था। सवार घोड़ा भगाता हुआ कमान में तीर जोड़ जोड़ के आगे की तरफ फेंकता था कि सामने से आने वाले दुश्मन की पेशकदमी को रोका जा सके। फिर जब दोनों लश्कर करीब हो जाते और तीर चलाना मुश्किल हो जाता तो वो कमाने दोष पर लटकाकर नेज़े संभालते और उन्हें ताक ताक कर दुश्मन पर मारते या फेंक कर उनको निशाना बनाते थे। इस जंग में भी यही सूरत इख्तियार की गई। यरूशलेम का लश्कर तीर बरसाता हुआ शामी लश्कर की तरफ चला, लेकिन शामी लश्कर की तरफ से सिर्फ मेमना और मेसरा ने पेशकदमी की और कल्बे लश्कर ने सिर्फ बराए नाम पेशकदमी की। शामी लश्कर के मेमना पर शीरको था, उसने 100 सवार अपने से जुदा कर दिए और उन्हें रेतले तोदों में छुप जाने का हुक्म दिया। उतने ही सवार मेसरा से निकलकर टीलों में छुप गए। इस्लामी लश्कर का मेमना और मेसरा हवा जैसी तेजी से घोड़े उड़ाता, तीर और फिर नेज़े घुमाता दुश्मन के मेसरा और मेमना पर जा पड़ा। करीब होने की वजह से तीर और नेज़े बेकार हो गए थे और दोनों तरफ से तलवारें निकल आई थी और एक दूसरे के खून से गुस्ल करने लगी थी। सर कट कट कर गिर रहे थे और जख्मों की चीखों पुकार से मैदान जंग मैदान हशर बना हुआ था। यरूशलेम का मेमना शामी मेसरे और यरूशलेम का मेसरा शामी मेमना से भिड़ गया और जबरदस्त शमशीर जनी हो रही थी। लेकिन शामी लश्कर का कल्बे फौज जो सलाहुद्दीन की जेरे कमान था, वो सिर्फ थोड़ा सा आगे बढ़कर रुक गया था। उसे रुकता देखकर शाह यरूशलेम ने कल्ब को कुछ कुमक भेजी और हुक्म दिया कि शामी कल्ब को पीछे धकेल दिया जाए। यरूशलेम के सवारों ने ऐसा जबरदस्त हमला किया कि शामी कल्ब ने पसपाई का इजहार किया और आहिस्ता आहिस्ता पीछे हटने लगा। शाह यरूशलेम का चेहरा मुसरत से खिल उठा, उसने कल्ब पर और दबाव बढ़ा दिया। इधर शामी लश्कर का कल्ब सलाहुद्दीन की सरकर्दगी में बराबर पसपा होता चला जा रहा था। असदुद्दीन शीरको का राब्ता सलाहुद्दीन और दूसरे उमराए नूरिया से कायम था। जब शीरको ने देखा कि सलाहुद्दीन काफी पीछे हट गया है तो उसने तलवार से भी इशारा किया और राब्ता के सवार के जरिए पैगाम भेजा कि अब पीछे हटने की जरूरत नहीं, थोड़ी देर के लिए जम के लड़ो, फिर आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ो। सलाहुद्दीन ने हुक्म पाते ही उसकी तामील शुरू कर दी। सलाहुद्दीन ने अपना घोड़ा इस तरह रोक लिया जैसे जमीन ने उसके घोड़े के कदम पकड़ लिए हों। उसके दस्तों को भी इशारा मिल गया था। पसपा होते हुए दस्ते एकदम रुक के खड़े हो गए। दीवार बन गए, लोहे की दीवार जिससे टकराना मौत को आवाज देना था। शीरको का दूसरा हुक्म उन तीरंदाज दस्तों तक पहुंचा जो दाएं बाएं की पहाड़ियों के पीछे इसलिए पोशीदा किए गए थे कि हुक्म पाते ही निकल पड़े और यरूशलेम के आगे बढ़ते हुए कल्ब और मिस्री फौज जो शाह ने सबसे पीछे रखी थी उनके दरमियान में आकर मिस्रियों पर तीरों की बौछार करना शुरू कर दें। चुनाचे शीरको का हुक्म पाते ही वो दस्ते कल्ब के बीच में आ गए। इससे मिस्री फौज और ईसाई लश्कर का राब्ता खत्म हो गया। उसके साथ ही तीरंदाजों ने मिस्रियों को ताक ताक कर तीरों का निशाना बनाना शुरू कर दिया। मिस्री तो इस बात को सोच भी नहीं सकते थे। वो बौखलाए हुए ये समझने की कोशिश कर रहे थे कि शामी फौज ईसाई लश्कर के पीछे किस तरह पहुंच गई है, जबकि मेमना, मेसरा और कल्ब तीनों जंग में मसरूफ हैं। ये बात उनकी समझ में तो आ गई, मगर वक्त हाथ से निकल चुका था और मिस्री फौज उस बलाए नागहानी या बलाए आसमानी से घबराकर भागने लगी थी। आखिर कुछ ही देर बाद मिस्री मैदान छोड़ भागे। शीरको ने मेमना और मेसरा पहले ही आगे बढ़ा दिया था और वो यरूशलेम के मेमना और मेसरा से भिड़ा हुआ जंग कर रहा था। रहा कल्ब का मामला तो सलाहुद्दीन ने पहले तो कुछ देर दिफा किया, फिर अल्लाहू अकबर का नारा मारकर जवाबी हमला कर दिया। हमला और सलाहुद्दीन का उसे रोकने के लिए बड़े दिल गुर्दे की जरूरत है। यरूशलेम का कल्ब वो पहले ही मुश्किल से अपनी जगह ठहरा हुआ था। जवाबी हमले ने उसके औसान खता कर दिए और उन्होंने पसपा होना शुरू किया। यरूशलेम के कल्ब के सालार को शायद ये गुमान था कि वो पसपा होकर पीछे खड़े हुए मिस्री फौज से मिल जाएंगे और उनकी मदद से शामी कल्ब के जवाबी हमले को रोक लेंगे। उन बेचारों को ये मालूम ही ना था कि मिस्री फौज अपने रिवायती अंदाज में पहले ही मैदान छोड़कर भाग चुकी है।
یروشلم کا قلب فوج جب پسپا ہوتا ہوا اس جگہ پہنچا جہاں وہ مصری فوج کو چھوڑ کر آیا تھا، یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ وہاں میدان صاف ہے اور مصریوں کی جگہ شامی تیر انداز نیم دائرے میں کمانے سنبھالے کھڑے ہیں۔ ابھی ان کی حیرت ختم نہ ہوئی تھی کہ شامیوں نے تیر برسانے شروع کر دیے۔ یروشلم کا قلب دونوں طرف سے پھنس کر رہ گیا۔ اس کے سامنے صلاح الدین اور اس کے پرجوش دستے تھے جو برابر انہیں دھکیل رہے تھے، اور پشت پر شامی تیر انداز تھے جو تیروں کی بوچھاڑ لگائے ہوئے تھے۔ انہیں کچھ نہ سوچتا تھا کہ کس سے مقابلہ کریں اور کس سے خود کو بچائیں۔ آخر وہ بھی اس قدر گھبرائے کہ میدان سے منہ موڑ کر جدھر منہ اٹھا بھاگ نکلے۔ شامی لشکر کے میمنا اور میسرا نے بھی یروشلم کے لشکر کو پیچھے دھکیل دیا تھا اور ان کے قدم جم نہ رہے تھے، اور جو انہوں نے قلب فوج کے بھاگنے کا منظر دیکھا تو حواس باختہ ہو گئے اور شاہ مالرک کی چیخو پکار اور حکم درخواست کے باوجود سر پر پیر رکھ کر بھاگ نکلے۔ شامی لشکر نے فتح و نصرت کا نعرہ بلند کیا اور اسد الدین شیرکو اور صلاح الدین گھوڑوں سے کود کر اپنے خالق کے حقیقی کے حضور میں سجدہ ریز ہو گئے۔ ان کی تقلید میں امرائے نوریہ اور دوسرے سرداروں نے بھی سجدہ شکر پیش کیا۔ اس عظیم الشان فتح کا امرائے نوریہ تصور بھی نہ کر سکتے تھے۔ سوائے امیر برگش، شیرکو اور صلاح الدین ایوبی کے اور سب کے دل بجھے اور چہرے پھیکے پڑ گئے تھے۔ امرائے نوریہ کے یہ 3 اشخاص تھے جو ہمہ وقت فتح کی دعا کرتے تھے اور اللہ ان کی دعائیں سنتا اور شرف قبولیت بخشتا تھا۔ اب ذرا جنگ البابیں کے مخالف لشکروں کا عددی اور سامان حرب کا موازنہ کیا جائے تو ایک عجیب طرح کا نقشہ سامنے آتا ہے۔ عرب مورخین نے تو یروشلم اور شامی لشکر کی آویزش کے اول دن ہی سے شامی لشکر کی تعداد کا صحیح تخمینہ دیا ہے، لیکن متعصب انگریز اور دوسرے یورپی مورخ ہر موقع پر نہ صرف ڈنڈی مارتے تھے بلکہ سفید جھوٹ بولنے سے بھی باز نہیں آتے تھے۔ شامی لشکر جس وقت دمشق سے مصر کی طرف چلا تھا تو عرب مورخین نے اس کی تعداد 1000 اور 2000 کے درمیان بتائی تھی۔ یہ تعداد سواروں کی تھی کیونکہ طویل سفر میں عام طور پر سوار ہی روانہ کیے جاتے تھے۔ پھر مصر پر یلغار کے دونوں موقعوں پر شامی لشکر نے خود کو پوشیدہ رکھا تھا کہ راستے میں یروشلم کے لشکریوں سے مڑ بھیڑ نہ ہو جائے اور پورا لشکر بچا کر مصر پہنچ جائے، اس لیے پیدل لشکر کے ساتھ لے جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا، سوائے ان لوگوں کے جو سامان رسد و حرب کی گاڑیوں کے ساتھ ہوں گے۔ برخلاف اس کے شاہ یروشلم جب یروشلم سے نکلا تھا تو اسے زوم تھا کہ وہ مصر کی حملہ آور فوج کو روکنے اور انہیں شکست دینے جا رہا ہے۔ اس کے اعتبار سے اس نے عیسائی لشکر ساتھ لیا ہوگا، جبکہ مصر کے پہلے مارکے میں اسے تلخ تجربہ ہو چکا تھا اور وہ 3 ماہ سے زیادہ عرصے میں شامیوں کو خندق سے نکالنے میں بھی کامیاب نہ ہو سکا تھا۔ ظاہر ہے کہ اس نے اس بار بھی پہلے سے کہیں زیادہ تیاری کی ہوگی۔ اس سلسلے میں ایک بات یہ بھی غور کے قابل ہے کہ جنگ البابے میں امالرک شاہ یروشلم نے ملک شاور اور اس کی فوج کو حصہ نہیں لینے دیا تھا، بلکہ انہیں لشکر کے آخری حصے میں ٹھہرنے کا حکم دیا تھا۔ اس سے بھی ظاہر ہوتا تھا کہ اس کے ساتھ اس قدر مضبوط اور زیادہ لشکر تھا کہ اسے ملک شاور کے مصری لشکر کی قطعی پرواہ نہ تھی۔ برخلاف اس کے مغربی مورخ ولیم آف ٹائر اس سلسلے میں جو جھوٹ کے پہاڑ اٹھاتے ہیں اسے ملاحظہ کیا جائے تو ولیم ٹائر کے الفاظ کے مطابق لاطینی فوج یعنی یروشلم کا لشکر میں صرف 374 نائٹ اور تھوڑے سے پیدل تھے، جن کی تعداد کا ولیم آف ٹائر کو صحیح اندازہ نہیں، اور ایک دستہ مصریوں کا تھا جو بجائے مدد کے ایک بوجھ بنا ہوا تھا۔ مسلمانوں کی فوج کے بارے میں کہتا ہے کہ اس میں 9000 آدمی زرہ پہنے یعنی آہن پوش تھے، 3000 تیر انداز اور کم از کم 10,000 عرب تھے جو تیروں سے مسلح تھے۔ اس کے بارے میں صرف یہی لکھا جا سکتا ہے کہ شاہ یروشلم اپنے 374 نائٹوں اور کچھ پیدلوں کے ساتھ دریائے نیل کی سیر کو آیا تھا اور شیر کو اپنے ساتھ 22,000 کا لشکر لے کر آیا تھا۔ اس کے باوجود جب عیسائیوں کو شکست ہوئی تو اس کے لشکر میں اتنی سکت نہ رہ گئی تھی کہ وہ بھاگتے دشمن کا تعاقب کرتا۔ ایسے جھوٹے مورخوں کے بارے میں کچھ نہ کہنا ہی بہتر ہے۔ اس وضاحت کی ضرورت اس لیے پیش آئی کہ صلاح الدین ایوبی پر مغربی مورخ سٹینلے لین پول نے جو کتاب تاریخ افسانہ تراشا ہے، اس کے قابل مترجم نے پول کو ایک دیانتدار مورخ لکھا ہے۔ اگر انہیں پول کی تعریف ہی منظور تھی تو انہیں یہ لکھنا چاہیے تھا کہ سٹینلے لین پول ایک ایسا مغربی مصنف اور مؤلف ہے جس نے مسلمانوں کے خلاف اپنی خباثت کا مظاہرہ کرنے کے لیے اعلیٰ قسم کی انشا پردازی کا سہارا لیا ہے، اور جو بات دوسروں نے مسلمانوں کے خلاف صاف الفاظ میں کہی ہے اسی بات کو لین پول افسانوی انداز میں بیان کر جاتا ہے، ورنہ اس نے صلاح الدین اور مسلمانوں کے خلاف ہر صفحے اور ہر پیراگراف میں
ایسے چبھتے ہوئے جملے کہے ہیں جسے پڑھ کر ایک مسلمان دردمند دل تڑپ کر رہ جاتا ہے۔ ایسا ہی انشا پردازی چین کے شہنشاہ کلبائی کے بارے میں مارکو پولو کے توسط سے کی گئی ہے۔ یلغار تاتار میں احمد ایرانی جو ایک مسلمان تھا اور جسے کبلائی خان کے دربار میں وزارت کا درجہ حاصل تھا، اس کے خلاف اس قدر زہر اگلا گیا ہے کہ خدا کی پناہ۔ شیرکو نے بھی اپنے لشکر کو بھاگنے والوں کے تعاقب سے روک دیا تھا، پھر بھی گرفتار ہونے والوں میں کئی بڑے سردار بھی شامل تھے۔ البابیں کی فتح سے امراء نوریہ کے ان امیروں کے منہ پھر گئے تھے جو یروشلم کے لشکر کی تعداد کے پیش نظر شیرکو کو صلح کا مشورہ دے رہے تھے۔ وہ کھسیانے شیرکو کے سامنے آئے، اسے مبارکباد دے رہے تھے۔ شیرکو واقعی پہاڑوں کا شیر تھا۔ وہ جس قدر شجاع اور بہادر تھا، اس قدر اپنے احباب اور امراء کی غلطیوں کو بھی نظر انداز کر دیا کرتا تھا۔ اس نے جس انداز سے اس جنگ میں بہادری دکھانے والوں کی جرت اور ہمت کو سراہا تھا، اسی طرح اس نے اپنے مخالف امراء سے ایک لفظ بھی ایسا نہ کہا جس سے وہ خجل اور شرمندہ ہوتے، بلکہ اس نے ان کی شجاعت کی تعریف کی تھی۔ شیرکو نے کامیابی حاصل کرتے ہی فتح کی نوید دمشق بھجوا دی تھی۔ یہ تو خبر فتح و نصرت کی اطلاع تھی۔ شیرکو کو سلطان کی طرف سے حکم تھا کہ وہ مصر میں قیام کے دوران ہر روز کی مکمل رپورٹ دمشق بھیجا کرے۔ چنانچہ سلطان دمشق اپنے لشکر، سپہ سالار اور امراء نوریہ کے تمام کمال و حالات سے اتنی دور بیٹھا بھی آگاہ رہتا تھا۔ شیرکو نے یہ احتیاط برتی تھی کہ اس نے اپنے مخالف امراء کے بارے میں سلطان کو ان کی تعریف کے علاوہ اور کچھ نہ لکھا تھا۔ البابیں کی فتح سے تقریباً نصف مصر فتح ہو گیا تھا۔ اس وقت شیرکو کا قبضہ دریائے نیل کے تمام مغربی علاقے پر تھا۔ شیرکو اور اس کے سرداروں نے یروشلم کے لشکر کے میدان چھوڑتے ہی انفرادی طور پر سجدہ شکر ادا کیے تھے، پھر مغرب کے بعد اجتماعی طور پر سجدہ شکر ادا کیا گیا۔ شیرکو اپنے بھتیجے صلاح الدین کی شجاعت سے بھی بہت خوش تھا۔ اس کا دل چاہتا تھا کہ وہ صلاح الدین کو کوئی بھاری انعام دے، لیکن وہ یہ بھی جانتا تھا کہ امراء نوریہ میں جو امیر شیرکو کے مخالف تھے وہ صلاح الدین کو بھی پسند نہ کرتے تھے، اس لیے اس نے صلاح الدین کو کوئی انعام دینے کا خیال ملتوی کر دیا تھا اور اس سے صلاح الدین کو بھی مطلع کر دیا تھا۔ صلاح الدین نے انعام کی خواہش کی بجائے شیرکو کا شکریہ ادا کیا۔ سپہ سالار اور امیر چچا صلاح الدین نے بڑے خلوص سے کہا، مجھے حالات کا اچھی طرح احساس ہے۔ اس وقت مجھے آپ کی حوصلہ افزائی کے سوا اور کسی انعام کی ضرورت نہیں۔ مجھے ایک تو کسی چیز کی ضرورت نہیں، اگر ضرورت پڑی تو آپ سے بے تکلف مانگ لوں گا۔ صلاح الدین اتنا کہہ کر چچا کے پاس سے اٹھ آیا تھا۔ صلاح الدین خیمے پر واپس آیا تو اسے باہر ہی عامر غربی اور قاسم الحسین کھڑے دکھائی دیے۔ انہوں نے مشترکہ طور پر صلاح الدین کو السلام علیکم کہا۔ کس لیے آئے ہو عامر؟ صلاح الدین نے مسکرا کے پوچھا، حالانکہ وہ ان کے آنے کا مطلب اچھی طرح سمجھ رہا تھا۔ فتح کی مبارکباد دینے حاضر ہوئے ہیں ہم دونوں، عامر نے ادب سے جھک کر کہا۔ میں بھی مبارکباد پیش کرنے حاضر ہوا ہوں۔ قاسم الحسین نے سوچا کہ عامر نے مبارکباد دی ہے تو وہ کیوں پیچھے رہے۔ تمہیں مبارکباد پیش کرنے کی ضرورت کیوں آئی؟ قاسم الحسین نے جواب دیا، اس وقت آپ کے حضور صرف مبارکباد ہی پیش کی جا سکتی ہے عامر۔ عامر غربی نے پیش کی تھی، میں نے بھی پیش کر دی۔ مجھے تمہاری بات بری نہیں لگی قاسم، صلاح الدین نے اسے سمجھایا۔ میرا مطلب تھا کہ عامر غربی نے اپنی اور تمہاری دونوں کی مبارکباد دی تھی، پھر تمہیں دوبارہ مبارکباد دینے کی کیا ضرورت تھی؟ قاسم الحسین نے گھور کر عامر غربی کی طرف دیکھا، پھر معذرت پیش کی۔ امیر محترم، میں معافی کا خواستگار ہوں۔ صلاح الدین کو اس سادہ لو سپاہی کی بات بہت پسند آئی۔ قاسم الحسین اور عامر غربی دونوں کہنے کو تو مصری تھے، لیکن جس قدر سادہ اور نیک تھے، انہوں نے مصریوں کے مخالف سلطان کے لشکر میں ملازمت کی تھی، محض اس وجہ سے کہ سلطان کا سپہ سالار شیرکو اور بھتیجا صلاح الدین دونوں ہی شجاعت اور انسانیت کے پیکر تھے۔ قاسم الحسین اور عامر غربی نے وزیر اعظم مصر ملک شاور کی بہت خدمت کی تھی، لیکن اس نے اقتدار حاصل کرتے ہی ان دونوں کی طرف سے آنکھیں پھیر لی تھی، اور صلاح الدین نے ان کے ساتھ یہ برتاؤ کیا تھا کہ جب وہ ملک شاور کے دھتکارے ہوئے مصر سے دمشق پہنچے تھے تو انہیں شامی لشکر میں ملازمت دلائی تھی۔ دشمن ملک کے لوگوں کو لشکر میں بہت چھان پھٹک کے بعد ملازمت دی جاتی ہے، لیکن صلاح الدین نے ان کی بات پر اعتبار کیا تھا اور انہوں نے اس اعتبار کو برقرار بھی رکھا تھا۔ شاید اسی وجہ سے صلاح الدین کا رویہ ان کے ساتھ بہت دوستانہ تھا۔ آخر صلاح الدین نے ان کے دل کی بات کہہ دی، میں جانتا ہوں کہ یہ سعید مصر کا علاقہ ہے، تم دونوں کا تعلق اسی علاقے سے ہے اور تمہاری یادیں یہیں سے وابستہ ہیں۔ میں نے وعدہ کیا تھا کہ فتح حاصل کرنے کے بعد تمہیں سعید مصر کی سیر کی اجازت دوں گا، اور اگر تم خواہش کرو گے تو تمہیں یہیں رہنے کی اجازت بھی دے دوں گا۔ امیر زادے، ہم آپ کا کس طرح شکریہ ادا کریں؟ عامر نے جواب دیا،
یہ آپ کی اعلیٰ ظرفی ہے کہ آپ ہماری ایک دیرینہ خواہش پوری کر رہے ہیں۔ صلاح الدین مسکرایا۔ عامر، تمہارے بارے میں تو مجھے علم ہے کہ تمہارا بچپن یہیں گزرا ہے اور تمہاری محبت بھی شاید یہیں موجود ہے، لیکن قاسم الحسین کے بارے میں مجھے کچھ زیادہ علم نہیں۔ بہرحال اگر قاسم تمہارے ساتھ جانا چاہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ یہ علاقہ بھی ہمارے لیے دشمن کا علاقہ ہے، اس لیے بہت احتیاط کی ضرورت ہے۔ اگر چاہو تو اپنے ساتھ کچھ سوار لے جا سکتے ہو۔ اس کی ضرورت نہیں امیر زادے، قاسم الحسین جلدی سے بولا۔ میرے محلے کا بچہ بچہ مجھے جانتا پہچانتا ہے، تمام جوان میرے دوست ہیں۔ قاسم ٹھیک کہہ رہا ہے امیر زادے، عامر نے تائید کی۔ سواروں کے ساتھ جانے میں لوگوں میں دہشت پھیل سکتی ہے اور ممکن ہے کہ وہ لوگ پوشیدہ ہو جائیں جن سے ہم ملنا چاہتے ہیں۔ خیر تمہاری مرضی، صلاح الدین نے جواب دیا۔ سپہ سالار نے حکم دیا ہے کہ کوئی لشکر قریب کی کسی آبادی میں داخل نہ ہو سکے۔ تم کو آبادی میں جانے کی اجازت دی جا رہی ہے۔ اگر رات میں کہیں قیام کا ارادہ ہو تو تمہارا انتظار نہ کیا جائے گا، لیکن صبح ہوتے ہی واپس آ جانا، پتہ نہیں کل کس طرف روانگی کا حکم ہو جائے۔ آپ بے فکر رہیے امیر زادے، عامر غربی بولا۔ اگر ہم رات میں رہ گئے تو صبح سورج نکلنے سے پہلے واپس آ جائیں گے۔ شامی فوج کے سپہ سالار اور اسد الدین شیرکو نے اپنے لشکر کو سختی سے منع کر دیا تھا کہ غیر فوجی آبادی سے کوئی تعرض نہ کیا جائے، بلکہ ان کی جان و مال کی حفاظت کی جائے۔ اس نے قرب و جوار کی تمام آبادیوں میں اعلان کرا دیا تھا کہ شامی لشکر کسی قسم کی لوٹ مار نہیں کرے گا، اس لیے بازار کھلے رکھے جائیں اور ضروریات زندگی کی اشیاء فروخت کی جائیں تاکہ شہریوں کو کسی قسم کی تکلیف نہ پہنچے۔ لیکن دودھ کا جلا چھاچھ بھی پھونک پھونک کے پیتا ہے۔ قاہرہ میں آئے دن حکومتی گروہوں میں جھگڑا یا فساد ہوا کرتے تھے۔ ان فسادات سے شہریوں کو کوئی واسطہ نہ ہوتا تھا، لیکن نزلہ انہی بیچاروں پر گرتا تھا۔ ادھر فساد شروع ہوئے، ادھر بازار اور آبادیوں میں لوٹ مار شروع ہو گئی۔ لوگ ڈرے ہوئے تھے، اس لیے فاتح لشکر کی طرف سے اعلان کے باوجود بازاروں میں بہت کم دکانیں کھولی گئی تھی۔ دکاندار ڈرے سہمے بیٹھے تھے، شہریوں کو بازار جانے کی ہمت نہ ہو رہی تھی۔ حالانکہ تمام بازار بند ہونے کی وجہ سے انہیں بہت سی مختلف چیزیں خریدنا تھی، مگر ان پر خوف طاری تھا۔ انہیں شامی لشکر کی طرف سے تو اطمینان تھا، لیکن زیادہ خطرہ انہیں مصر کے بھگوڑے لشکریوں کی طرف سے تھا، جو ایسے موقعوں پر بلا بن کر بازاروں اور آدمیوں پر نازل ہوتے اور جو ہاتھ لگا وہ لے بھاگتے۔ سعید میں پچھلے 2 سال میں کچھ زیادہ تغیر اور تبدل نہیں ہوا تھا۔ قاسم الحسین اور عامر غربی نے طے کیا تھا کہ وہ پہلے ملک شاور کی اس حویلی پر جائیں گے جہاں شاور نے اپنے بیوی بچوں کو رکھ چھوڑا تھا۔ ان سے ملنے کے بعد وہ قاسم الحسین کے دوستوں کے پاس جائیں گے۔ قاسم الحسین نے کئی جگہ دل لگایا، مگر اس کا کوئی اپنا گھر بار نہ تھا اور اتنی زندگی اس نے ادھر ادھر ہی گزار دی تھی۔ عامر غربی اور قاسم الحسین اس محلے میں داخل ہوئے جس کے بڑے بازاروں میں ملک شاور کی حویلی تھی۔ ان کے بازار میں داخل ہوتے ہی بھگدڑ مچ گئی۔ پہلے ہی دکان بہت کم کھلی تھی۔ 2 فوجی سواروں کو داخل ہوتے دیکھ کر کیا گاہک اور کیا دکاندار ہر ایک سراسیمہ ہو کر بھاگنے لگے۔ مکانوں کے دروازے بند ہو گئے اور پورے محلے میں سناٹا چھا گیا تھا۔ قاسم الحسین نے سرگوشی کی۔ دیکھا عامر، فاتح لشکر کا کس قدر رعب ہوتا ہے۔ ہم صرف 2 سوار ہیں، وہ بھی شامی نہیں بلکہ مصری اور خالص مصری، مگر پورے بازار اور محلے کو جیسے سانپ سونگھ گیا۔ ہر طرف قبرستان جیسا سناٹا چھا گیا ہے۔ کیا رعب ہے ہم دونوں کا؟ ہمارا نہیں، یہ رعب دراصل شامی لشکر کا ہے، عامر نے جواب دیا۔ عام دنوں میں اگر تم یہاں آتے تو کوئی منہ بھی نہ لگاتا۔ عامر صاحب، تم منہ لگانے کو کہتے ہو، میری تو ایک مرتبہ پٹائی بھی ہو گئی تھی، قاسم الحسین نے منہ بنا کے کہا۔ میں نے نئی مصری فوج میں ملازمت کی تھی، تم تو جانتے ہی ہو کہ فوجی کی کیا شان ہوتی ہے، وہ زمین پر قدم نہیں رکھتا۔ میں فوج کے نشے میں اکڑتا ہوا ایک محلے میں نکل گیا۔ میرا خیال تھا سب لوگ نہیں تو 2-4 مجھے جھک کر سلام کریں گے، لیکن کسی نے مجھ پر توجہ نہ دی۔ ان پر رعب ڈالنے کے لیے میں ایک دکاندار سے الجھ پڑا اور اپنے فوجی ہونے کا ببانگے دوہل اعلان کر دیا۔ بس عامر صاحب، پھر دیکھنے کا منظر تھا۔ لوگ غدار ہیں، نمک حرام ہے کہ نعرے لگاتے مجھ پر پل پڑے اور مار مار کے میرا بھرکس نکال دیا۔ اس دن سے میں نے توبہ کی کہ مصری فوجی ہونے کا کبھی اعلان نہیں کروں گا۔ بڑی مشکل سے میں جان بچا کر بھاگا تھا۔ ٹھیک ہے، ایسا ہی ہوا ہوگا، عامر نے تائید کر دی، مگر اس میں شہریوں کا کیا قصور؟ روز ہی وزارت کے لیے تلوار چلا کرتی ہے اور پستے ہیں بیچارے عوام۔ مخالف اور موافق دونوں طرح کے فوجی دستے شہروں میں پھیل جاتے ہیں اور ایسی لوٹ مار کرتے ہیں کہ خدا کی پناہ۔ ان سے کہو کہ تم تو ہمارے بھائی ہو، کیوں لوٹ مار کر رہے ہو؟ تو جواب ملتا ہے کہ 6 ماہ سے اور کسی کو سال بھر سے تنخواہ نہیں ملی،
वो अपनी तनख्वाह वसूल करते हैं और शहरियों का जनाजा निकल जाता है। आमिर गरबी का दिल धड़कने लगा था। सामने वजीर आजम मिस्र मलिक शावर की हवेली थी। मलिक शावर खुद तो दारुल वजारत में रहता था और बीवी, बच्चों और दूसरे मुतल्लिकीन को अपनी पुरानी हवेली के पास एक नई हवेली में रखा था। उसकी पहली हवेली उस वक्त अवाम ने लूट मार कर तबाह कर दी थी जब मलिक शावर अपने दुश्मन दारोगा महल्लात जरगाम से शिकस्त खाकर दमिश्क भाग गया था। लोग मलिक शावर से कुछ ज्यादा खुश ना थे, इसलिए कि उस पर मुसीबत आई तो बहुत कम लोगों ने नमक हलाली की, दूसरों ने तो उसकी हवेली की खिड़कियां और दरवाजे तक उखाड़ ले गए थे। फिर जब मलिक शावर ने शामी लश्कर की मदद से काहिरा पर दोबारा कब्जा जमा लिया और कलमदाने वजारत पर फिर उसका हाथ मजबूत हुआ तो उसने अपने अहले खाना के लिए एक उम्दा किस्म की हवेली सईद में उसी जगह बनवा दी थी जहां वो खुद पहले रहा करता था। आमिर गरबी उस हवेली को खूब पहचानता था। पिछली मर्तबा उसकी मुलाकात उसी हवेली में जरताज से हुई थी। आमिर ने जरताज को अपने साथ ले जाने की कोशिश की थी, लेकिन जरताज ने साफ साफ कह दिया था कि वो अपने घर से दुल्हन बन के रुखसत होगी, भाग के नहीं जाएगी। आमिर गरबी का इस बार कोई ऐसा इरादा ना था, वो सिर्फ जरताज से मिलना चाहता था। उसको वो गनीमत समझता था। अगर मलिक शावर को शिकस्त ना हुई होती तो वो उस मोहल्ले में दाखिल ना हो सकता था। मलिक शावर ने ना सिर्फ जरताज की उससे शादी से इनकार किया था, बल्कि हवेली के मुलाजमीन को हुक्म दे दिया था कि अगर आइंदा आमिर गरबी उस हवेली में कदम भी रखता है तो उसे कत्ल कर दिया जाए। कासिमुल हुसैन ने उसे टोका, आमिर तलवार निकाल लो, शायद पहरेदार तुम्हें अंदर दाखिल ना होने दें। आमिर बहुत जज्बाती हो रहा था। मैं सरताज से जरूर मिलूंगा, ख्वाह मुझे अपनी बहन को बेवाही क्यों ना करना पड़े। वाज़ेह रहे कि आमिर गरबी मलिक शावर का साला था। वो पहले मलिक शावर के साथ ही रहा करता था। जरताज मलिक शावर की बहन की लड़की थी जिसके माँ बाप बचपन में अल्लाह को प्यारे हो गए थे। मलिक शावर ने तरस खाकर जरताज को अपने बच्चों के साथ और बच्चों ही की तरह पाला था। मलिक शावर इस कदर मगरूर और बद दिमाग था कि उसकी अपने अजीजों से ना बनती थी। उसके 3 लड़के अली, ताहा और कामिल थे। उन्हें बाप से मोहब्बत तो थी, लेकिन वो बाप के साथ ना रहते थे। माँ के इंतकाल के बाद वो बाप से अलग हो गए थे। फिर मलिक शावर ने आमिर गरबी की बहन से दूसरी शादी की थी जिसके बतन से 2 बच्चियां थी जो जवान हो रही थी। मलिक शावर का बड़ा बेटा उस वक्त मारा गया था जब जरगाम ने मलिक शावर के खिलाफ बगावत की थी। उस वक्त अली दारुल वजारत में था। मलिक शावर तो जान बचाकर निकल गया था, लेकिन अली दुश्मनों के हाथों पड़ गया जिसे उन्होंने कत्ल कर दिया। आमिर गरबी और कासिमुल हुसैन बड़े इत्मीनान से आगे बढ़ रहे थे और मोहल्ले के लोग खिड़कियों और दरवाजों की दराड़ों से उन्हें झांक के देख रहे थे। यह गली काफी चौड़ी थी और किनारे किनारे से लगे खंभों पर फानूस नुमा शम्में रोशन थी। मलिक शावर की हवेली का सदर दरवाजा बंद था और 2 पहरेदार बाहर की तरफ दरवाजे पर इस तरह सर झुकाए खड़े थे जिस तरह शेर के आने से जंगल के दूसरे जानवर दम साध लेते हैं। ये दोनों करीब पहुंचे तो पहरेदारों ने इन्हें बड़े अदब से सलाम किया, बिल्कुल इस तरह जैसे वो मलिक शावर की आमद पर उसे सलाम करते थे। आमिर ने कासिमुल हुसैन को समझा दिया था कि पहरेदारों से वो गुफ्तगू नहीं करेगा ताकि वो पहचाना ना जा सके, और जब हवेली वालों के सामने एक दम पहुंचे तो वो उसे देखकर हैरान रह जाएं। कासिमुल हुसैन ने बड़े रौब से कहा, यह हवेली किसकी है? जी, वो पहरेदार के हल्क में आवाज अटक गई। वो सर से पैर तक कांप रहा था। जी क्या? ठीक से बताओ वरना अभी कत्ल कर दिए जाओगे। कासिमुल हुसैन ने उसे डांटा। जी वो वजीर आजम। पहरेदार आगे कुछ ना कह सका। कासिमुल हुसैन ने और रौब दिखाया। अच्छा, तो ये हवेली मलिक शावर की है जो अपने आप को वजीर आजम कहलवाता है? हम अभी पूछते हैं उससे। जी वो घर में नहीं है, दूसरे पहरेदार ने डरते डरते बताया। जान की खैर चाहते हो तो सच सच बताओ, मलिक शावर घर में है कि नहीं? कासिम घोड़े से उतर गया और उसने एक पहरेदार के हाथ से नेजा छीन लिया। जी मैं सच कह रहा हूं, आप देख सकते हैं। उसने जल्दी से हवेली का बैरूनी दरवाजा खोल दिया। आमिर ने घोड़ा छोड़ दिया था। दोनों हवेली के इहाते में दाखिल हो गए। घर के अंदर कौन कौन है? कासिम ने पूछा। बेगम साहिबा अपनी 2 बच्चियों के साथ हैं और वजीर आजम की भांजी हैं। उसने सच सच बता दिया। मलिक शावर के लड़के कहाँ हैं? कासिम ने पूछा। वो यहां नहीं होते, उसने जवाब दिया। देखो हम अंदर जा रहे हैं, अगर घर में इन लोगों के सिवा कोई और निकल आया तो तुम्हारी खैर नहीं। कासिमुल हुसैन बेधड़क अंदर की तरफ चला। ठहरो, आमिर ने उसे रोका। तुम्हें अंदर जाने की जरूरत नहीं, मैं पैगाम भेजता हूं। फिर उसने उस पहरेदार को हुक्म दिया, वजीर आजम की बेगम को इत्तला दे दो कि उनका भाई मिलने आया है। पहरेदार हुक्म सुनकर तेजी से अंदर की तरफ चला।
वो 2 ही कदम चला था कि हुक्म के अल्फाज उसके कानों में गूंजने लगे। उनका भाई मिलने आया है। पहरेदार ठिठक कर खड़ा हो गया। वजीर आजम की बेगम का एक ही भाई था और उसे पहरेदार जानता और पहचानता था। उसने एहतियातन पलटकर आमिर की तरफ देखा। आमिर ने उसे डांट दिया, देख क्या रहा है, जाता क्यों नहीं? और पहरेदार के पैरों में जैसे पहिए लग गए, वो तकरीबन भागने लगा। हवेली के अंदर वालों को 2 फौजियों के आने की उसी वक्त खबर हो गई थी जब आमिर गरबी और कासिम अल हुसैन दरवाजे पर पहुंचे थे। उनका खौफ से बुरा हाल हो रहा था। गुमान यही था कि फातह फौज के सवार मलिक शावर के बीवी बच्चे को गिरफ्तार करने आए होंगे। उस खौफ के साथ साथ उन्हें थोड़ा ताज्जुब भी था कि वजीर आजम मिस्र के अहले खाना को गिरफ्तार करने सिर्फ 2 सवार आए थे, जबकि यह भी इम्कान था कि शायद मलिक शावर भी अपने घर में छुपा बैठा हो और अचानक निकलकर हमला कर दे। जरदाज कुछ ज्यादा ही परेशान हो गई थी। यह हवेली उसके लिए कैद खाने से कम ना थी। उसके आने जाने पर अगरचे कोई पाबंदी ना थी, लेकिन यह कैद उसकी खुद साख्ता थी। वो हवेली छोड़कर किसी जगह जा सकती थी, लेकिन पुराने रस्म और रिवाज और खानदानी शराफत ने उसके पैरों में जंजीरें डाल रखी थी। जरताज ने उन्हें तसल्ली दी थी, आप बिल्कुल परेशान ना हो ममानी, वो लोग मामू जान की तलाश में आए होंगे। जब उन्हें मालूम होगा कि वो यहाँ नहीं है तो वो खुद ही वापस चले जाएंगे। उसकी ममानी ने खदशा जाहिर किया था, वो तलाशी लेने जनान खाने में भी आ सकते हैं। ठीक है, ऐसा मुमकिन है, जरताज ने जवाब दिया। वो तलाशी लेंगे तो उन्हें यहाँ से कोई नहीं मिलेगा। अब ये तो मुमकिन नहीं है कि वो मामू जान की बजाय हम सबको पकड़ लें। आखिर ये लश्कर सुल्तान दमिश्क नूरुद्दीन जंगी का है, जिसने सिर्फ एक ख्वाब देखकर दमिश्क से मदीना तक का सफ़र इख्तियार किया था और रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मज़ार को नुकसान पहुँचाने का कस्द करने वालों को करार वाकई सज़ा दी थी। फिर बेगम शावर ने एक कनीज़ को झिड़का, यहाँ खड़ी मुंह क्या देख रही हो? बाहर जाके देखती क्यों नहीं कि कौन आया है, क्या चाहता है? बेगम साहिबा, कनीज़ हुक्म सुनकर लरज उठी। मैंने झांक के देखा था, वो सवार पहरेदारों को डांट रहे थे। बेगम शावर और ज्यादा खौफजदा हो गई। उसी वक्त एक कनीज़ भागती हुई बेगम शावर के पास पहुंची। सबके दिल जोर जोर से धड़कने लगे थे। बेगम शावर की हिम्मत न हुई कि वो कनीज़ से सवाल करती। कनीज़ ने खुद ही सांस संभाली, फिर कहा, बेगम जी, एक पहरेदार बाहर से पैगाम लाया है कि आपके भाई आपसे मिलने आए हैं। मेरे भाई? बेगम ने आंखें फाड़ के जरताज को देखा। जरताज उस इंकशाफ पर परेशान थी, लेकिन उसके होशो हवास दुरुस्त थे। उसने कनीज़ से दरियाफ्त किया, क्या नाम बताया है उन्होंने? ये तो पहरेदार ने नहीं बताया। कनीज़ उंगलियां चटकाने लगी। कहें तो पूछाऊं जाके? हाँ हाँ, पूछ के जल्दी से। बेगम शावर जल्दी से बोली। ठहरो, मैं भी साथ चलती हूँ। जरताज तेज तेज कदमों से आगे चलने लगी। कनीज़ उससे 2 कदम पीछे थी। दरवाजे के पास रुककर उसने पूछा, वो कहाँ खड़े हैं? बरामदे के उस तरफ सीढ़ियों के नीचे। कनीज़ ने जवाब देकर चाहा कि दरवाज़ा खोल दे, लेकिन जरताज ने उसे रोक दिया। अभी दरवाज़ा मत खोलो, पहले मुझे झांक कर देखने दो। जरताज ने दरवाज़ा खोल के एहतियात से झांका। सीढ़ियों के नीचे 2 आदमी खड़े थे। एक का मुंह बिल्कुल उस दरवाजे की तरफ था और उसके चेहरे पर बरामदे में जलते हुए फानूसों की तेज रोशनी पड़ रही थी। जरताज ने धड़कते दिल से उसे देखा और मुसर्रत और सरमस्ती की एक लहर उस पर से गुजर गई। वो उसी आलम में पलटकर अंदर की तरफ भागी। कनीज़ हवन्नक बनी खड़ी थी। उसकी समझ में ना रहा था कि जरताज को क्या हो गया है। ये कनीज़ उस हवेली में नहीं थी। सिर्फ वही नहीं, हवेली के बेशतर गुलाम और कनीज़ नए थे। मलिक शावर हर 6 माह बाद हवेली की कनीज़ों और गुलामों को तब्दील कर दिया करता था। इसलिए कनीज़ जरताज की मुसर्रत और शादमानी की वजह नहीं समझ सकी। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि किधर जाए। बाहर जाके उसे बेगम साहिबा को जवाब देना था, लेकिन अभी उसे जवाब नहीं मिला था। कुछ सोचती हुई वो भी बेगम मलिक शावर की तरफ वापस हो गई। जरताज बेतहाशा भागती हुई बेगम मलिक शावर के पास पहुंची। वो जरताज को भाग कर आता देख के कुछ परेशान सी हो गई थी। करीब पहुंच के जरताज ने दोनों बाजू खोले और बेगम मलिक शावर से लिपट गई। वो बाजी आ गए। वो मुसर्रत की वजह से जरताज के मुंह से सही तौर पर अल्फाज नहीं निकल रहे थे। दीवानी हो गई है क्या? कौन आ गए हैं जरताज? बेगम मलिक शावर ने उसे जोर लगाकर अपने से अलग किया। वही बाजी, आपके भाई आमिर भाई। जरताज ने फूली हुई सांसों के दरमियान कहा, कहाँ है, किधर है आमिर? आमिर की बहन दरवाजे की तरफ भागी। अब जरताज उसके पीछे थी। वापिस आती हुई कनीज़ उसे रास्ते में मिली। वो भी उन दोनों की बदहवासी देखकर चुपचाप साथ हो ली। बेगम शावर ने झांक के देखा, आमिर उसे साफ नजर आ रहा था। वो आमिर आमिर कहती हुई बाहर की तरफ भागी।
आमिर के कानों में बहन की आवाज पड़ी तो वो कासिम उल हुसैन को वहीं छोड़ के सीढ़ियों पर चढ़ने लगा। भाई बहन बरामदे में एक दूसरे से लिपट गए। बहन हिचकियां ले लेके रो रही थी। आमिर की आंखें भी नम थी। जरताज के दिल में उस वक्त जज्बात का पूरा समंदर मौजे मार रहा था। उसकी नजर आमिर पर जम कर रह गई थी। बैरूनी हिस्से के मुलाजिम जो पहरों पर थे बेगम शावर को देखकर एक तरफ चले गए थे। वो दोनों लिपटे हुए आंसू बहा रहे थे। किसी और में हिम्मत ना थी कि वो उन्हें अलहदा करता। कासिम उल हुसैन दूर खड़ा कनखियों से उन्हें देख रहा था। मंजर तूल खींचता जा रहा था। कासिम उल हुसैन ने दखल दिया। आमिर साहब। आमिर ने चौंक कर बहन को छोड़ दिया। बहन के हाथ भी ढीले पड़ गए। अंदर चलो आमिर, बहन ने कहा। आमिर की नजर जरताज के चेहरे का तवाफ कर रही थी। उसने चौंक के बहन को देखा। जी अभी चलता हूं, मेरे साथ एक दोस्त हैं, उन्हें मेहमान खाने में पहुंचा दूं। तुम फिक्र ना करो आमिर, कनीज उन्हें अंदर पहुंचा देगी। बेगम शावर ने आमिर को जवाब देकर कनीज को देखा। कनीज तेजी से आमिर के दोस्त की तरफ बढ़ी। आमिर और उसकी बहन अंदर जा रहे थे। जरताज उस वक्त भी उनके पीछे थी। उसकी आंखें अश्के मुसर्रत से छलक पड़ी थी। पिछली रात उसने आमिर का कई बार ख्वाब देखा था और हर बार आमिर उसे अपने करीब महसूस हुआ था। उसकी खुशबू हर तरफ फैल गई थी और उस इतरबेज हवा ने उसके मशामे जान को मुअत्तर कर दिया था। उसने ऐसे ही खुशबूदार ख्वाब भी देखे थे, जैसे वो आमिर के हाथ में हाथ डाले चमन के रास्तों पर चल रही है, चश्मे के किनारे बैठी हो या फिर ख्यालों की हवा के दोष पर उड़ रही हो। आमिर, उसके होंठ कप कपा कर रह गए और कदम में कुछ तेजी आ गई। बेगम शावर आमिर की यूं बलाएं ले रही थी जैसे वो कोई बच्चा हो। बार बार उसका माथा चूमती जाती थी। तुम इतने दिन कहाँ रहे हो आमिर? मेरी आंखें तुम्हें हर वक्त ढूंढती रहती थी। जरताज को महसूस हुआ कि जैसे बेगम शावर ने उसके दिल की तर्जुमानी की और उसने घबरा कर आमिर को देखा और इस तरह देखा जैसे उसे आंखों के जरिए दिल में उतारना चाहती हो। बाजी, खानमा बर्बाद का क्या ठिकाना, जहां रात हुई वहां पड़े रहे। आमिर की आवाज में बड़ा दर्द था, दुख था, बरसों की तकलीफें थी। बहन तड़प उठी। अब मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगी, तुम मेरे पास रहो। वजीर आजम से मैं तुम्हारे लिए लड़ूंगी, झगड़ा करूंगी और अगर वो ना माने तो बच्चों को साथ लेकर तुम्हारे पास चली जाऊंगी। जरताज की सिसकी निकल गई। बहन अपने भाई के लिए शोहर का घर छोड़ने पर आमादा थी, लेकिन वो अपने प्यारे के लिए इतना भी ना कर पाई थी कि खानदानी रिवायात और शराफत उसके कदम पकड़ लेती थी। बाजी, तुम्हारी मोहब्बत ही मुझे इस दरवाजे पर बार बार खींच लाती है। आमिर ने नजरें घुमाकर जरताज को देखा, गोया ये बात वो जरताज ही से कह रहा हो। भाई जान ने मुझे बहुत जलील किया, लेकिन मैं उनसे इस जिल्लत का बदला नहीं ले सकता, तुम जो दरमियान में हो। आमिर ने एक बार फिर जरताज को देखा। और अगर जरताज भी मेरे साथ चलने पर तैयार हो जाए फिर तो इनकार नहीं करोगे? बहन की जबान से जैसे फिसल पड़ा। ऐसा नहीं हो सकता बाजी, जरताज ने मजबूत लहजे में कहा। मैं तुम्हें भी नहीं जाने दूंगी। अच्छा तुम दोनों बातें करो, मैं तुम्हारे खाने का इंतजाम करके आती हूँ। बेगम शावर उन दोनों को गुफ्तगू का मौका देकर एक तरफ चली गई और अपनी उन दो बच्चियों को भी रास्ते ही में रोक कर वापिस ले गई जो अपने मामू से मिलने उधर आ रही थी। मैंने तुम्हारा जवाब सुन लिया है जरताज, आमिर ने बहन के जाने के बाद बड़े कर्ब से कहा। वक्त तुम्हारे अंदर जरा भी तब्दीली नहीं पैदा कर सका। मैं मजबूर हूं आमिर। जरताज ने नजरें झुका ली। यह जवाब किसी और तरह भी दिया जा सकता था। आमिर ने जरताज को मुल्तजी नजरों से देखा। आमिर, जरताज ने मजबूत लहजे में जवाब दिया। मुझसे रिवायती महबूबाओं जैसे जवाब की तवक्को ना रखो। बेशक मैं भी झिलमिलाते ख्वाब देखती हूँ, आरजुओं और तमन्नाओं के झोंक लेती हूँ, मगर जब हकीकत की दुनिया में वापस आती हूँ तो जरताज और सिर्फ जरताज होकर रह जाती हूँ। खुदा के लिए मुझसे वो मत मांगो जो मैं ना दे सकती हूँ। इसका मतलब है मैं तुम्हारी तरफ से नाउमीद हो जाऊं? आमिर ने दुखे दिल से कहा। यह सवाल तो मुझे तुमसे करना चाहिए, जरताज ने मुस्तकिल मिजाजी से जवाब दिया। उम्मीदें तो मैंने तुमसे बांध रखी हैं। तुम मर्द हो, जब चाहे मुझे ठुकरा सकते हो, लेकिन मेरे दिल में जो सूरत है उसे खुरच कर नहीं फेंक सकते। जरताज, तुम रोज बरोज मुश्किल होती जा रही हो। आमिर के लहजे में चिड़चिड़ाहट पैदा हो गई। आखिर मैं तुम्हारी बातों का क्या मतलब निकालूं? मैं बिल्कुल साफ अल्फाज में कह रही हूं कि मैं गवाले की घर की गाय नहीं कि गवाला जिधर चाहे उसे हाँक दे। जरताज की बातों की तस्दीक उसका साफ और सुथरा लहजा कर रहा था। तुम मुझे कबूल करो या ना करो, लेकिन मैं तुम्हारी हो चुकी हूं। मैं आईना सूरत नहीं जिसमें हर तस्वीर उतर आए। मामू जान मुझ पर अपनी मर्जी चलाने से कासिर रहे हैं।
उन्हें यकीन हो गया कि अगर तुम मुझे ना मिल सके तो मैं तमाम उम्र इसी उम्मीद पर जिंदा रहूंगी। अगर मैं मामू जान के सामने जबान खोल सकती हूँ तो तुमसे भी कह सकती हूँ कि मैं उन लड़कियों में से नहीं जो आशिक की एक आरजू पर खानदान की नामूस आंखें बंद करके पके आम की तरह आशिक की आगोश में गिर जाते हैं। ठीक है जरताज, आमिर उठ खड़ा हो गया, तुमने मेरे लिए अपनी दुनिया वीरान की है तो मैं भी सिवाय तुम्हारे किसी और से अपनी दुनिया आबाद नहीं करूंगा। आमिर की बहन उसके लिए दस्तरखान सजाए बैठी थी। उसे आमिर के चेहरे पर इत्मीनान नजर आया तो बोली, चलो तुम दोनों में मेल हो गया, मैं तो यही सोच सोच के होल खाती रही थी। आमिर और जरताज आगे पीछे ही आए थे। आमिर की बहन की बात जरताज के कानों में भी पड़ गई थी। आमिर ने जरताज की तरफ घूम के देखते हुए कहा, बाजी, हम दोनों में मुआहिदा हो गया है कि हम अच्छे हालात का इंतजार करेंगे। अच्छे हालात से तुम्हारी क्या मुराद है? उसकी बाजी भड़क उठी। यही कि भाईजान भी हमारे रिश्ते की मंजूरी दे दे, फिर हम शादी करेंगे। आमिर मुस्कुरा दिया, तो फिर हो चुकी है शादी, कयामत का इंतजार करना पड़ेगा तुम दोनों को। वो चिड़चिड़ा रही थी, बाजी मुझ पर तो रोज एक कयामत गुजरती है, जहां इतनी गुजर चुकी वहां एक और सही। आमिर हंसने लगा। उसकी बाजी ने बुरा सा मुंह बनाया, तुम समझ रहे हो, लेकिन तुम्हारे भाईजान को मैं जानती हूं, वो जो कह दें पत्थर की लकीर बन जाता है। तुम मेरा कहना मानो। और आमिर और जरताज दोनों ने बाजी की तरफ कान लगा दिए, लेकिन बाजी ने बात पूरी ना की। आप क्या कहना चाहती हैं, जरा मैं भी तो सुनूं। आमिर को पूछना ही पड़ा। मैं तो कहती हूं कि काजी को बुलाओ और 2 बोल पढ़वा लो। बाजी यकदम नरम पड़ गई। और भाईजान का क्या बनेगा? आमिर ने दरियाफ्त किया। वो झुक के बैठ रहेंगे, और क्या कर सकते हैं? बाजी बड़ी बेपरवाही से बोली, नहीं बाजी। आमिर ने नफी में सर हिलाया। मेरी खाना आबादी और तुम्हारी खाना बर्बादी, मैं ये बर्दाश्त करने पर आमादा नहीं। क्यों जरताज, तुम्हारा क्या ख्याल है? मैं कुछ नहीं कहती। जरताज ने खुद को अलग रखा। मेरे लिए भाईजान और बाजी दोनों का कहना मानना फर्ज है। अगर दोनों राजी हैं तो फिर क्या कहना। इस तरह बात एक बार फिर गोल हो गई। जरताज और आमिर भी खाने में शामिल हो गए। आमिर ने खाते खाते एकदम हाथ खींच लिया। अरे गजब हो गया बाजी, वो गरीब क्या सोचता होगा? किस गरीब का इस दर्द से जिक्र कर रहे हो मेरे भैया? बाजी ने आमिर को छेड़ा। मैंने आपसे कहा था ना मेरे साथ एक दोस्त है। वो दोस्त की फिक्र छोड़ो तुम। बाजी ने बात काटी। तुम्हारा दोस्त मेरे मेहमान खाने में था, मैंने उसे खाना भिजवा दिया है, और 2 कनीज एक गुलाम उसकी खिदमत पर मामूर हैं। आमिर की बातें खुल गई। तुम कितनी अच्छी हो बाजी। अच्छा ये बताओ तुम कहाँ रहते हो, क्या कर रहे हो? बाजी ने खाने के दौरान सवाल किया। मैं इस दुनिया में रहता हूँ और मेहनत करके खाता हूँ, आमिर ने शौकी से जवाब दिया। क्या मेहनत करते हो? यही तो पूछ रही हूँ। बाजी ने वजाहत चाही। तलवार चलाता हूँ, दुश्मनों को मारता हूँ, आमिर ने हंसी में टालना चाहा। तो फौज में नौकरी कर ली है। क्या फौजी नौकरी बुरी होती है? पहले ये बताओ कि नौकरी किस फौज में की है, अपनी फौज में या ईसाई लश्कर में? बाजी ने कुरेदना शुरू कर दिया। आमिर के हल्क में निवाला अटकने लगा। उसने फिर भी टालना चाहा। अपनी फौज में नौकरी के लिए जाता तो लोग पहचान लेते और बात भाईजान तक पहुंचती। अगर वो कत्ल का हुक्म ना देते तो कैद तो जरूर करा देते। उसकी बाजी हंस दी। वो इतने बुरे तो नहीं, जबान के जरा सख्त हैं, तुम्हें देखते तो खुश हो जाते। खैर मुलाजमत ईसाइयों की भी बुरी नहीं, वहां मुशाहरा तो अच्छा मिलता होगा। मैंने कब कहा मैं ईसाई लश्कर में नौकर हूं? आमिर ने नफरत से कहा। शाह यरूशलेम बड़ा बदजात है। एक तरफ वो हमसे खिराज वसूल करता है, दूसरी तरफ मिस्र को सुल्तान दमिश्क से लड़ाता है। ये बात तो ठीक है, उसकी बाजी ने तासुफ से कहा। हमने शामी लश्कर के साथ अच्छा सलूक ना किया। अगर हमने उनसे दोस्ती रखी होती तो आज वो इस तरह हमला करके बर्बादी ना मचाते। यही बात भाईजान को समझाई होती बाजी। आमिर झल्ला गया। भाईजान की बदअहदी ने मिस्र को यह दिन दिखाया। खैर छोड़ो इन बातों को, उसकी बाजी ने बेदिली से कहा। हाँ बताओ ना, तुमने किसकी मुलाजमत की है? मुझे घर से निकाल तो नहीं दोगी? आमिर ने पेशबंदी करना चाही। क्यों निकाल दूंगी? मैं मिस्र की वजीर आजम नहीं, तुम्हारी बहन हूं। बहन ने मोहब्बत से कहा। दिल थाम लो, फिर सुनो। फिर आमिर ने जरताज की तरफ देखा। तुम भी सुन लो जरताज, मैं सुल्तान नूरुद्दीन जंगी का नमक ख्वार हूं और शामी फौजों के साथ मिस्र फतह करने आया हूं। उसकी बाजी और जरताज की आंखें फैल गई और मुंह खुल गया। सच? क्या तुम ठीक कह रहे हो आमिर? जरताज खुद को संभालते हुए बोली। अगर शामी लश्कर का फौजी ना होता तो इस हवेली तक कैसे पहुंचता? आमिर ने फखरिया कहा। मिस्री और ईसाई शिकस्त खाकर भाग चुके हैं। ये तमाम इलाका शामी फौजों के कब्जे में है। इन मोहल्लों और बाजारों में सिर्फ वही आज़ादी से घूम सकते हैं।
بہت اچھا کیا تم نے عامر، زرتاج نے پرجوش لہجے میں کہا۔ عامر نے زرتاج کو بڑی پیار بھری نظروں سے دیکھا۔ زرتاج، تمہاری اس تصدیق نے میرے حوصلوں کو تقویت دی ہے۔ میں سمجھتا تھا کہ تم سلطان دمشق کو عام مصریوں کی نظر سے دیکھتی ہوگی اور میری ملازمت پر ناک منہ چڑھاؤ گی۔ جب اپنے سہارا نہ دیں تو غیروں کا منہ دیکھنا ہی پڑتا ہے۔ زرتاج نے اس کے اقدام کی مزید تائید کی۔ بھائی جان نے اپنے یا پرائے کسی کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا، اس کا نتیجہ ہے کہ جب مصیبت آتی ہے تو ہمارے ساتھ لوگ محض انسانیت کے ناطے سے سلوک کرتے ہیں، ورنہ وہ بھائی جان کے حوالے سے تو ہم سے بات بھی نہ کریں۔ عامر کی بہن اداس ہو گئی۔ اس نے کہا، ہمیں چھوڑ کے اب کہاں جاؤ گے بھیا؟ بہن کی آواز رندی جا رہی تھی۔ عامر بھی جذباتی ہو گیا۔ باجی، جس خدا نے تمہاری اب تک حفاظت کی ہے وہی اب بھی تمہاری دستگیری کرے گا۔ میں سلطان کا نوکر ہوں، نہ تمہارے ساتھ ٹھہر سکتا ہوں اور نہ تمہیں ساتھ لے جا سکتا ہوں۔ ہاں، یہ کہتا ہوں کہ جہاں کہیں سکون سے بیٹھوں گا تمہیں اپنے پاس بلا لوں گا۔ میرے آگے پیچھے اور کون ہے؟ کھانا ختم ہو چکا تھا۔ عامر ہاتھ دھو کے جانے کے لیے تیار ہو گیا۔ بڑی بہن نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ خدا تمہارا حافظ و ناصر ہے عامر۔ زرتاج کی آنکھوں سے دو موتی ٹپک کر زمین میں جذب ہو گئے۔ یہی اس کا رخصتی سلام تھا۔ عامر نے دونوں بھانجیوں کو دعائیں دی اور بہن کو سلام کر کے باہر نکل گیا۔ قاسم الحسین اس کا منتظر تھا۔ دونوں گھوڑوں پر سوار ہوئے اور چل پڑے۔ اہل محلہ اب تک پریشان تھے کہ یہ دو سوار کون تھے جو آندھی طوفان کی طرح آئے، کچھ دیر مغرور اور بے فیض ملک شاور کی حویلی میں قیام کیا، پھر نہایت خاموشی سے رخصت ہو گئے۔